इमरान खान वाक़ियतन एक तलिस्माती शख्सियत हैं, ऐसी तलिस्माती शख्सियत जिसने पीर तो पीर उनके मुरीदों को भी अपने हिसार में जकड़ा हुआ है। 24 सितंबर 2014 को आलमी पेशेंगो रूहानी मुआलज पीर पिंजर सरकार ने यह बात कही थी कि मियां नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी की सियासत का खात्मा अदलिया करेगी, जबकि 28 फरवरी 1985 को कहा था कि 42 खानदार उनके पसे पर्दा हवारी यौम हिसाब से गुजरेंगे और मुल्क को दोनों हाथों से लूटने वाले ब्यूरोक्रेट्स और सियासतदान जमीन बोस हो जाएंगे और इसका सहरा इमरान के सर होगा। 28 जुलाई 2017 को सुप्रीम कोर्ट की जानिब से आने वाले फैसले ने पीर पिंजर सरकार की दोनों पेशगोइयों को साबित कर दिया। मियां नवाज शरीफ की सियासत तो अपने अंजाम को पहुंची, अब आसिफ जरदारी की बारी है और पीर पिंजर सरकार ने आइंदा के बारे में पेशगोई करते हुए कहा कि आर्टिकल 62-63 की छांटी लगने वाली है, खाया पिया सब उगलवाया जाएगा, मुल्क की तकदीर बदलने के लिए नया अंसर पैदा हो चुका है। पीर पिंजर सरकार ने यह भी कहा कि सियासत अपने रूज पर पहुंचकर एक अरसे के लिए खत्म कर दी जाएगी, कौमी हुकूमत के भी कभी इम्कानात हैं। ये बात कितनी सच साबित होती है या कितनी सच साबित नहीं होती, लेकिन किसी हद तक ये पेशगोई साबित होती नजर आ रही है कि 24 सितंबर 2014 को जो बात की गई कि मियां नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी की सियासत का खात्मा हो जाएगा, वो बात किसी हद तक सच साबित हो गई। दूसरी जानिब जो ये बात कही गई कि 42 खानदार उनके पसे पर्दा हवारी यौम हिसाब से गुजरेंगे, तो इस इलेक्शन में ये बात भी वाज़े तौर पर सच होती नजर आ रही है। अब बात कर लेते हैं इमरान खान को लेकर होने वाली मुख्तलिफ पेशेन गोइयों की जो कि इमरान खान को लेकर हुई हैं, और ये ऐसी पेशेन गोइयाँ हैं कि इंसान हैरान रह जाता है। तो हम परस्ती क्या है? मैं किसी ऐसे सहारे की तलाश में सरगर्दा रहूं जो मावराय असबाब मेरी ख्वाहिशों को अमली हकीकत में बदल डाले, कोई इंसान जो माजी और मुस्तकबिल के पर्दे को चीर कर मुझे खबर दे, कोई पत्थर जिसे मैं अपनी अंगूठी में सजा लूं और मेरे लिए ज़िंदगी आसान हो जाए, कोई वजीफा जिसे दोहराता रहूं और रास्ते तय होते जाएं, मैं हर कदम उठाने से पहले किसी रूहानी दोस्त से राबता करूं और उसकी हिदायत पर ज़िंदगी के फैसले करूं, वो बताए कि मैं मुकदमा कैसे जीत सकता हूं और मुझे किस तारीख को सफ़र करना चाहिए। इसको तो हम परस्ती कहते हैं। इमरान खान भी अपनी ज़िंदगी में किसी हद तक तोहम परस्ती करते हुए नज़र आए हैं और बाकी और सियासतदान भी किसी हद तक ऐसा ही करते नज़र आए हैं, लेकिन यहाँ पर बात हो रही है इमरान खान की, इमरान खान के बारे में होने वाली पेशगोइयों की। इमरान खान के बारे में बहुत सारे मजहबी रहनुमाओं ने, मजहबी लोगों ने पेशगोइयाँ की हैं, जिनमें से ये बात भी सामने आई कि उनको पहला रूहानी तजर्बा बचपन में हुआ जब एक पीरनी ने उनके झूठ का पोल खोल दिया। उन्होंने कुरान मजीद ख़त्म नहीं किया था मगर घर वालों को बताया कि ख़त्म हो गया है, इस झूठ से वो वाकिफ थे या मौलवी साहब। उनकी वालदा की पीरनी घर में आई तो उन्होंने सबको सच बता दिया। इमरान खान हैरान हुए कि उन्हें कैसे पता चला। उस पीरनी ने यह बशारत भी सुनाई कि इमरान खान न सिर्फ मशहूर होगा बल्कि अच्छा बच्चा भी बन जाएगा। अब बन जाने से मुराद तो यही लिए जा सकती है कि पहले अच्छा बच्चा नहीं होगा, फिर आहिस्ता आहिस्ता अच्छा बच्चा बन जाएगा। ये बात भी किसी हद तक सच साबित होती नजर आ रही है। किताब में लिखा है कि वो एक बार दोस्तों के साथ शिकार पर गए, वहाँ एक रूहानी शख्सियत से मिले। उन्होंने ये बताकर हैरान कर दिया कि इमरान खान की इतनी बहनें हैं और साथ ही उनके नाम भी बताए। उनके दोस्त के कारोबार का बताया और ये भी कि उसने कितने पैसों की सरमायाकारी की है और उसके कारोबार का अंजाम क्या होगा। इमरान खान जो भी मजहबी और रूहानियत की तरफ मायल नहीं हुए थे, उन्हें हैरत थी कि लोग सब कुछ कैसे जान लेते हैं। फिर मियां बशीर उनकी ज़िंदगी में आए। ये भी लिखा है कि जिस रूहानी शख्सियत से वो सबसे ज़्यादा मुतासिर हुए वो मियां बशीर हैं। पहली ही मुलाकात में उन्होंने ये बताकर इमरान को हैरान कर दिया कि उनकी वालदा बचपन में कौन सी आयत पढ़कर उन पर फूंका करती थी। उन्होंने इमरान ही को नहीं, एक दफ़ा तो जमायमा को भी हैरानों परेशान कर दिया जो इनकी रूहानियत को तशकीक की नज़रों से देखती थी। मियां बशीर ने जमायमा से कहा कि वह अपनी तीन ख्वाहिशात एक कागज़ पर लिख दे और उसे एक तरफ रख दे। मियां बशीर अंग्रेज़ी नहीं जानते थे, उन्होंने बगैर देखे जमायमा को बता दिया कि कागज़ पर क्या लिखा है। मियां बशीर ने अस्पताल से लेकर बोथम के खिलाफ मुकदमे तक हर मामले में उनका हाथ थामा और उन्हें पहले ही खबर दी कि क्या होने वाला है।
میاں صاحب غیب ہی نہیں بتاتے تھے، وہ عمران خان کو اچھی اچھی باتوں کی نصیحت بھی کرتے تھے، جیسے قرآن پڑھو، اچھے کام کرو۔ عمران خان کو پروفیسر رفیق اختر صاحب کی دہلیز تک لے جانا گیا، لیکن یہاں سے فیض پانا شاید ان کے مقدر میں نہیں تھا۔ پروفیسر صاحب نہ جانے بغیر کوئی آدمی کامیاب صوفی طرز پر نہیں بناتے، وہ اپنے بارے میں کوئی دعویٰ نہیں کرتے، وہ بھی لوگوں کو ان کی زندگی کے بعض واقعات بتا کر چونکا دیتے ہیں، لیکن وہ اس کا سبب اپنی روحانیت کا قرار نہیں دیتے۔ اس کا ماخذ ان کے نزدیک ان کا عمومی مشاہدہ اور علم الاعداد ہے، جس کے بارے میں ان کے معتقدین کا خیال ہے کہ ابن عربی کے بعد اس علم کا ان سے بڑا ماہر پیدا نہیں ہوا۔ پروفیسر صاحب بھی انسانی کمزوریوں اور مسائل کا حل اسماء حسنہ کے دہرانے میں بتاتے ہیں، مگر اس کے ساتھ لوگوں کو ایک مشکل سوال کے سامنے لا کھڑا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی ترجیحات میں کہاں ہے۔ ان کے نزدیک انسان کی کامیابی کا انحصار اس سوال کے جواب پر ہے۔ یہ روحانیت لگتا ہے عمران خان کو زیادہ بھائی نہیں، وہ دہلیز تک تو آئے مگر یہیں سے لوٹ جانا انہوں نے مناسب سمجھا۔ ان دنوں عمران خان روحانیت کی کس منزل پر ہیں، میرا علم اس معاملے میں آپ سے زیادہ نہیں، اخباری خبروں کی تصدیق کا کوئی ذریعہ میرے پاس بھی نہیں جو یقینی ذرائع سے مجھ تک پہنچا دے۔ یہ بات کہنے والے کوئی اور نہیں ہیں، بلکہ یہ بات کہنے والے آپ کے اپنے خورشید ندیم صاحب ہیں، جو تکبیر مسلسل کے نام سے کالم لکھتے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ میں ان دنوں نہیں جانتا کہ عمران خان روحانیت کے کس درجے پر ہیں، لیکن میں یہ جانتا ہوں کہ اسی بنیاد پر میں ذاتی رکھتا ہوں کہ وہ توہم پرستی ہی کو روحانیت سمجھتے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ ان کی طرح کا ایک پڑھا لکھا جدید آدمی یہ سب کچھ کیسے مان لیتا ہے۔ بات صرف اور صرف وہی نظر آتی ہے کہ ان کی تمام تر باتیں، تمام تر صورتحال، تمام تر چیزیں جو ان کی زندگی میں پیدا ہوئیں وہ پوری ہوتی نظر آئی تھیں۔ عمران خان کے بارے میں جو جو باتیں کی گئیں وہ کسی حد تک پوری ہوتی نظر آئیں۔ عمران خان کا ورلڈ کپ جیتنا، عمران خان کا مشہور ہونا، عمران خان کا شوکت خانم ہسپتال بنانا اور پھر کامیابی سے اس کو چلانا، اور عمران خان کا سیاست میں آ کر بڑے بڑے سیاسی حواریوں کو ناک آؤٹ کر دینا، یہ عمران خان کے بارے میں پیشین گوئیاں کی گئی تھیں، اور یہ پیشین گوئیاں کسی حد تک ہوتی بھی نظر آ رہی ہیں۔ ایک پیشین گوئی کے مطابق یہ پیشین گوئی بھی کی گئی کہ عمران خان کو قتل کر دیا جائے گا۔ خدا را ایسی کسی بھی بات پر یقین کرنا ہمارے لیے تو مشکل ہے، لیکن یہ باتیں افواہوں کی طرح اڑ رہی ہیں۔ یہ بات بھی سامنے آتی ہے کہ اسلامی ممالک کانفرنس کروانا بھی عمران خان کے سہرے پر سجے گی، اور دوسری طرف یہ بھی بات کہی گئی ہے کہ اسلامی ممالک کا اتحاد ہوگا، اور اس اتحاد میں چین بھی اسلامی ممالک کے ساتھ ہوگا، گویا کہ وہ اسلامی ملک نہیں ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ کیا عمران خان کی حکومت بن پائے گی، اور اگر عمران خان کی حکومت بن بھی جاتی ہے تو کیا اسلامی بلاک بنے گا؟ کرپشن کے خلاف جو نعرہ لگایا جاتا ہے، کیا واقعتاً کرپشن کے خلاف لگایا گیا نعرہ اس طرح سے اپنی تعبیر حاصل کر پائے گا؟ اور تمام پاکستانی جو اس بات کی امید رکھے ہوئے ہیں کہ پاکستان ایک آئیڈیل سٹیٹ بن جائے گی، تو کیا واقعتاً پاکستان ایک آئیڈیل سٹیٹ بن جائے گی؟ یہ تمام تر امیدیں، تمام تر سوالات ہمیں بھی آپ ہی کی طرز پر سوچنے پر مجبور کر دیتے ہیں کہ کیا 11 نکاتی ایجنڈا، جس میں عمران خان نے تعلیم کی بات کی، جس میں عمران خان نے صحت کی بات کی، انصاف کی بات کی، بنیادی حقوق کی بات کی، اور ان کی فراہمی کی بات کی، پانی کے مسئلے کی بات کی، کیا وہ 11 بنیادی نکاتی ایجنڈا پورا ہو جائے گا؟ اور کیا یہاں پر چند ایک سوالات ایسے بھی پیدا ہوتے ہیں کہ وہ ایم پی ایز اور ایم این ایز جو عمران خان کے ساتھ ہیں لیکن بے ایمانی کا داغ، بے ایمانی کا دھبا ان کے کردار پر لگا ہوا ہے، کیا وہ ان کے کردار سے یہ دھبا اتار پائیں گے؟ یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا، لیکن ایک بات تو واضح طور پر ثابت ہوتی ہے کہ عمران خان کے بارے میں جتنی بھی پیش گوئیاں کی گئی ہیں، جس پیر صاحب نے، جن کو جانا مانا جاتا ہے اور جو سمجھتے ہیں کہ واقعتاً علم الاعداد بھی کوئی چیز ہے، اور جو واقعتاً روحانی معالج ہیں، ان کی پیش گوئیاں کسی حد تک بہتر ثابت ہوئی ہیں۔ لیکن یاد رہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے بہتر جاننے والا کوئی نہیں ہے۔ وہ نہ چاہے تو انسان سوچ بھی نہیں سکتا، وہ نہ چاہے تو انسان کوئی بات بھی نہیں کر سکتا۔ لیکن یہاں پر ایک بات بہت قابل غور ہے کہ عمران خان کے بارے میں جتنی پیش گوئیاں ہوئی ہیں وہ سچ ثابت ہوئی ہیں۔ دیکھنا یہ ہے کہ آئندہ آنے والی پیش گوئیاں سچ ثابت ہوتی ہیں یا نہیں ہوتی۔
अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्रिप्शन का बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके अलावा अगर कोई बात और आप जानना या सुनना चाहते हैं, डिटेल्ड किसी डिस्कशन करना चाहते हैं किसी टॉपिक पर, तो भी हमें बताइए ताकि उस टॉपिक पर डिटेल्ड डिस्कशन हो सके। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।